बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अल्लाह ताला को कैसे बनाया जाए, कैसे अपनी हाजात अल्लाह ताला के सामने रखी जाए ताकि वो कबूल हो सके। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो को लेकिन इससे पहले छोटी सी गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें ताकि इसका सवाब आप तक भी पहुंचता रहे। कि आखां शायद मन जावे ते मेरा कम ततड़ी दा भी बन जावे। ऐ महबूब आप कहिए कि ऐ अल्लाह तू रहम फरमा, तू करम फरमा और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी तवज्जो दिलाई। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेतवज्जाही के साथ इधर उधर ख्यालात करके रब से ना मांगा करो, तरद्दुद के साथ बेयकीनी के साथ भी ना मांगा करो, बल्कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। ये हदीस पाक मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, जब रब से मांगो ना तो असरार करके मांगो, जब रब से मांगो तो असरार करके। बच्चा नाज दिखा रहा है, असरार करके अल्लाह ताला से मांगो, तो असरार करके मांगो। और फरमाया रग़बत के साथ मांगो। क्या खूबसूरत अल्फाज हैं। हदीस में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, असरार करके मांगो, रग़बत करके मांगो। रब के लिए कोई चीज़ देना मुश्किल तो नहीं है ना, इसके लिए कोई मुश्किल नहीं। तुम्हें अता करना तो रग़बत करके अल्लाह से सवाल करो, इसे मनाओ। और ख़ुद भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल ये था कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अल्लाह अकबर, ज़रा इसमें डूब कर देखिएगा, ज़रा इन अल्फाज में खोकर देखिएगा। उम्मुल मोमिनीन क्या फरमाती हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, ये भी मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, नबी पाक ने दुआ मांगी, नबी पाक ने दुआ मांगी, हजूर ने दुआ मांगी। सुभान अल्लाह, क्या अल्फाज हैं। क्या वजद फरीदीन जुमले कहती हैं, दा रसूलुल्लाह, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी। सुम्मा दुआ मांगकर हजूर फिर दुआ मांगने लगे, हजूर ने दुआ मांगी और दुआ मांगकर हजूर फिर दुआ मांगने लगे। और सुम्मा रसूलुल्लाह तीसरी दफ़ा भी फरमाती हैं, कहती हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी और दुआ मांगकर फिर दुआ मांगने लगे। यानी हजूर ने दुआ मांगी और फिर दुआ मांगी, दुआ ख़त्म हो गई तो फिर तीसरी दफ़ा भी फिर से दुआ मांगी। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा, क्या कहा। हज़रत फरमाने लगे मांगे, हज़रत फरमाने लगे मांगेंगे मांगे जाएंगे और मुँह मांगी पाएंगे। हाजत अगर की है मांगेंगे मांगते जाएंगे, मुँह मांगी ही पाएंगे। हजूर ने दुआ मांगी और दुआ मांगकर फिर दुआ मांगी और दुआ मांगकर फिर दुआ मांगी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो अल्लाह से मांगने का, इसको मनाने का ये तरीका। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर फरमाने लगे, ये अल्फाज अबू दाऊद शरीफ में भी मौजूद है, ज़रा इनका भी जायका महसूस कीजिएगा। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर फरमाते हैं, मैं हजूर की मजलिस में हाजिर था, अल्लाह से हजूर मांगने लगे। मैं तो कई दफ़ा ये दुआ भी मांगने लग जाती हूँ कि ऐ अल्लाह, तू उन दुआओं की तरफ तो देख जो तेरे महबूब रसूल ने हमारे लिए मांगी हैं। अल्लाह, तू हमें तो नहीं ना मांगना आता और नहीं तरीका आता, नहीं सलीका आता, नहीं अंदाज आता। हम तो बेतवज्जा से लोग हैं, बैठने का ढंग नहीं आता, हमें तो हाथ उठाने का सलीका नहीं आता, हम तो वज़ू करने के इस तरीके से आशना भी नहीं पड़े। अल्लाह, तेरे महबूब ने तो खुद मांगा है, ना तुझसे तेरे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने जो तुझे मनाया है ना हमारे हक में। तो अल्लाह, तू इन दुआओं की तरफ तो देख। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं,
میں خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں بیٹھا تھا۔ ابو داؤد شریف میں موجود ہے۔ کہتے ہیں حضور دعا مانگ رہے ہیں، پھر دعا کی تھی رب اغفر لی، یا اللہ ہمیں بخش دے، وتوب علیہ، اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما، انک انت التواب الرحیم، بے شک توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ حضور یہ مانگ رہے تھے، اے اللہ رب اغفر لی، یا اللہ ہمیں بخش دے، وتوب علیہ، اور ہماری توبہ قبول فرما، انک انت التواب الرحیم، بے شک تو توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں اس ایک دعا کو ایک ہی مجلس میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان اطہر سے 100 مرتبہ ادا فرمایا۔ اس 100 مرتبہ میں حضور نے یہ الفاظ کہے، رب اغفر لی وتوب علیہ انک انت التواب الرحیم، اے اللہ ہمیں بخش دے، رحم فرما، بس قبول کر لینا اب ہماری توبہ، بے شک تو توبہ قبول کر لیا کرتا ہے، تو رحم فرمایا کرتا ہے۔ پھر دعا مانگتے، پھر دعا مانگی، اور دعا مانگ کے پھر دعا مانگی، اللہ کو منایا۔ میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتلایا، اسے مناؤ، اس کی بارگاہ الہ مرتب میں جھکو، اور حضور نے خود میں یہ طریقہ ہمارے سامنے بطور سنت کے چھوڑا، اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگے بڑھ کر ہمیں کچھ اور باتیں بھی ارشاد فرمائی۔ حضور نے ہمیں بتلایا کہ پچھلے لوگ اپنے رب کو کیسے مناتے تھے، وہ کس طرح اس کے حضور نظر عرض کرتے تھے۔ حضور نے ہمیں اللہ کو منانے کا طریقہ بھی بتلایا، فرمایا جب ماں باپ دعا مانگیں گے اولاد کے حق میں تو وہ مان جائے گا۔ حضور نے فرمایا جب مسافر دعا مانگے گا تو اللہ مان جائے گا۔ فرمایا میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب بیمار دعا مانگے گا تو اللہ مان جائے گا۔ اور سیدنا عالم علیہ السلام فرمانے لگے ضعیف، کمزور، مجبور لوگ دعا مانگیں گے تو اللہ مان جائے گا۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم فرض ادا کر کے دعا مانگو گے تو اللہ مان جائے گا۔ اور میرے محبوب نے فرمایا جب پچھلی رات اٹھ کر تم اس کے حضور عرض کرو گے تو وہ تمہاری دعاؤں کو قبول کر لے گا، تو وہ مان بھی جائے گا۔ اور حضور نے ہمیں دن بھی بتائے، فرمایا جمعے کے دن مانگنا اللہ مان جائے گا، شب قدر کو مانگ لینا مان جائے گا، شب برات میں دعائیں کرنا وہ مان جائے گا، رمضان کی راتوں میں مانگنا وہ مان جائے گا، قرآن پاک کے ختم ہونے کے موقع پر بھی دعا کرنا وہ مان جائے گا۔ طریقے بتلائے۔ اب یہ ہے کہ ہم نے تو مانگا تھا نا، اس کی بارگاہ میں ہم نے تو حاضر ہونا تھا نا، تو جاننا تھا، اب ہم نے آگے بڑھنا ہے، اس کے حضور عرض کرنا ہے نا۔ تو ناظرین اکرام یہ ہے طریقہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آہو گزاری کرنے کا، اللہ تعالیٰ سے حاجات منوانے کا، اللہ تعالیٰ سے فریادوں کو منوانے کا، اور یہ ہے عمل ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مانگنے کا۔ دعا ایسے مانگو کہ عرش کے پردے بھی ہل جائیں، اور جب دعا مانگ کر فارغ ہو جاؤ تو سجدے میں سر رکھو اور شکر الحمدللہ ادا کرو۔ ناظرین اکرام اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو مکمل ہوتی ہے۔ جزاک اللہ۔ پھر ملیں گے اگلے ایمان فروز موضوع کے ساتھ، تب تک فی امان اللہ۔